वो कह रहे थे ये खुसूसी बर्ताव हमारे यकतापरस्त होने की वजह से है। नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम्हारे दीगर तमाम किनानी हम सफर साथी भी यकतापरस्त थे। नहीं, यकीनन कोई और वजह होगी। उन्होंने तो हत्ता अपने मुशीर खास को हमारी पजीराई पर मामूर कर रखा था। मिस्र एक अजीम सल्तनत और अजीज मिस्र एक अजीम और साहिब कुदरत शख्सियत है। फिर भला उन्हें बेवकत चौराहों से क्या सरोकार। उनकी ये लुत्फ इनायात या तो अज़रूए हिकमत थी या आशनाई। क्या तुमने उन्हें पहचाना या उन्होंने किसी किस्म का इजहार आशनाई नहीं किया? नहीं, किसी किस्म की शनासाई का इजहार नहीं किया। अलबत्ता मुझे और रुबीन को ऐसा लगा या तो हम उन्हें जानते हैं या फिर हमने उन्हें कहीं देखा है। हमने बहुत सोचा लेकिन हमें कुछ याद ही नहीं आया। उन्होंने इन इनाम इकराम के एवज तुम लोगों से कुछ नहीं चाहा? कोई तवक्को, सवाल, तकाजा? नहीं, वो इन तमाम चीजों से बेनियाज थे। भला वो हमसे क्या चाहेंगे? हालांकि अजीज मिस्र एक मेहरबान और फयाज इंसान थे, लेकिन फिर भी हमें ज्यादा गंदम नसीब नहीं हुई। अगर आप और बिन्यामीन भी होते तो हमें 2 हिस्से ज्यादा गंदम मिल जाती। कोई बात नहीं, अगर हर दफा इतनी गंदम भी ले आए तो हमारे गुजारे के लिए काफी होगी। अगले साल का फिर देखा जाएगा कि मशीयत खुदावंदी क्या होती है। लेकिन अगली बार कोई इम्कान नहीं है बाबा, बशर्त ये कि बिन्यामीन को भी अगली बार अपने हमरा मिस्र ले जाए। यानी अगर बिन्यामीन तुम्हारे साथ नहीं जाएगा तो तुम लोग भी गंदम लेने नहीं जाओगे? नहीं बाबा, शमून का ये मकसद नहीं था। उन्होंने ये कहा है कि अगली बार अगर अपने छोटे भाई को अपने साथ लेकर नहीं आए तो आप लोगों को गंदम नहीं दी जाएगी। उन्हें कैसे पता चला कि तुम्हारा कोई और भाई भी है, और वो भी तुम सब लोगों से छोटा? उन्हें हमारी बातों से पता चला था। हमने उन्हें बताया था कि हमारा एक ज़ईफ बाप और एक छोटा भाई है, लिहाजा उनका भी हिस्सा दे दीजिए। वो हम पर शक करने लगे थे बाबा कि हम उनकी मोहब्बतों का नाजायज फायदा उठाना चाह रहे हैं। हाँ बाबा, उनके ख्याल में हम ज्यादा गंदम लेने के लिए ज़ईफ बाप और एक छोटे भाई के होने का दावा कर रहे हैं। हमने उन्हें बहुत यकीन दिलाया, लेकिन उन्होंने हमारा यकीन नहीं किया। कहने लगे कि अगर आप लोग सच बोल रहे हैं तो अगली बार अपने छोटे भाई को भी अपने हमरा लाए ताकि तस्दीक हो। और कहा कि अगर अपने भाई को अपने हमरा नहीं लाए तो मिस्र आने की इजाजत नहीं, बसूरत दीगर गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। महाल है कि मैं बिन्यामीन को तुम लोगों के हमरा भेजूं। ये अपने ज़हन से निकाल दो। खुद को संभालिए बाबा। ये क्या है? ये सिक्के गंदम की बोरी में क्या कर रहे हैं? और वो भी इतने सारे। तुम लोग अपना काम करो, मैं अभी आती हूँ। ये आपको कहाँ से मिले? ये सिक्के मुझे गंदम की बोरी से मिले हैं। गंदम में? ये तो वही सिक्के हैं जो हमने मामूलीन को गंदम की कीमत के तौर पर अदा किए थे। ये हमारे ही तो सिक्के हैं, थैली नहीं पहचान रहे? हाँ वाकई ये तो हमारे ही हैं।
گویا عزیز مصر نے ہمیں گندم بلا معاوضہ دے دی ہے. کہیں انہوں نے غلطی سے تو نہیں رکھ دیے؟ کوئی شک نہیں کہ ایسا آمدن کیا گیا ہو. کیا معلوم ان کا مقصد ہمارا امتحان لینا ہو. شاید عزیز مصر یہ جاننا چاہتے ہوں کہ ہم اس امانت کو استعمال کر لیتے ہیں یا انہیں واپس لوٹا دیتے ہیں. کہیں ایسا تو نہیں کہ تم لوگوں نے دھوکہ دہی سے گندم کی قیمت ادا نہ کی ہو؟ آپ نے ہمیں حرام خوری کی تربیت نہیں دی بابا. ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں بابا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. ہمیں اس کے متعلق کچھ پتا نہیں ہے. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ عزیز مصر نے تم لوگوں کو اس طرح دوبارہ مصر آنے کی تشویق دلائی ہے. لیکن کیوں؟ ہاں آخر کیوں؟ عزیز مصر تم لوگوں کو دوبارہ بلانے کے اتنے مشتاق کیوں ہیں؟ کیا کہہ ہمیں نہیں معلوم، ہمیں نہیں پتا. ہمیں نہیں پتا. یا ہو سکتا ہے ان کا یہ اقدام نہ صرف یہ کہ ان کے مشتاق نہ ہونے کا اشارہ ہے، بلکہ عزیز مصر کی عدم دلچسپی اور بے رغبتی اور بیزاری کی طرف بھی اشارہ ہے. کیونکہ جن سے راضی ہوا کرتے ہیں ان کا مال بھی قابل قبول ہوتا ہے، اور جن سے راضی نہیں ہوا کرتے ان کے مال کو واپس لوٹا دیا جاتا ہے. جیسے خداوند متعال اپنے جس بندے کو پسند کرتا ہے اس کے اعمال کو قبول کر لیتا ہے اور اسے نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے، اور جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو اس کی اطاعتوں، ریاضتوں اور عبادتوں کو یکسر رد کر دیتا ہے. مبادہ عزیز مصر کا گندم کی بوری میں سکوں کو یوں چھپانا تم لوگوں کو اپنے دربار سے دھتکار دینے کا اشارہ ہو. ایسا نہیں ہے. عزیز مصر تو ہم سے ملنے کے بڑے مشتاق تھے. ہاں بالکل. اگر ہم لوگ اصرار نہ کرتے تو وہ اتنی جلدی ہمیں چھوڑنے والے نہیں تھے. اگر ہمارے سکے قبول نہ کرنا ہمیں قبول نہ کرنا ہوتا تو پھر اتنی محبت اور مہمان نوازی کس لیے تھی؟ اگر ایسا ہے تو پھر جان لو کہ عزیز مصر کے ذہن میں ضرور کوئی منصوبہ ہے. وہ مہمان نوازی، وہ عزت و اکرام، گندم کی قیمت کا واپس لوٹا دینا، اور سب سے اہم بنیامین سے ملنے پر بضد ہونا، یہ سب کسی منصوبے کی طرف اشارہ کرتا ہے جو عزیز مصر کے ذہن میں پنپ رہی ہے. امید تو یہی ہے کہ اس میں ان کی کوئی بدنیتی شامل نہ ہو. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سکے عزیز مصر کے حسن نیت کی غماز ہیں؟ اور بنیامین سے ملنے پر اسرار کو کیا کہو گے؟ اگر بنیامین کے حوالے سے آپ ہم پر اعتماد نہ کریں تو آپ حق بجانب ہیں، لیکن عزیز مصر کے حسن نیت پر کوئی شک نہیں. نہیں، اس سب کے باوجود میں بنیامین کو تم لوگوں کے ساتھ کسی صورت مصر نہیں بھیجوں گا. ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں. بنیامین کو ان کے ساتھ بھیجنے میں حرج ہی کیا ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے یوسف کے حوالے سے کیے گئے گناہ پر اب تک اظہار ندامت نہیں کیا ہے. جو اظہار ندامت نہ کرے کیا معلوم کہ وہ شخص وہی غلطی دوبارہ نہیں دہرائے گا. اگر گندم ختم ہو گئی تو کیا ہوگا؟ پھر ہم کیا کریں گے بابا؟ وہ جبھی یوسف کی یاد کو ٹھیک طرح سے بھلا نہیں پائے ہیں، بھلا کس طرح اگلے سفر میں وہ بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج سکتے ہیں؟ وہ مجبور ہیں، وگرنہ عزیز مصر ہمیں ہرگز گندم نہیں دیں گے. یعنی بابا مجبور ہیں کہ ایک بار پھر اپنے جگر گوشتوں کو بھیڑیوں کے حوالے کر دیں؟ لیکن ہم کوئی بھیڑیے تو نہیں ہیں. ایک بار غلطی ہو گئی، لیکن اب بنیامین کے حوالے سے تو کوئی غلطی کا ارادہ نہیں رکھتے. ویسے کن باتوں سے ظاہر ہوتا ہے؟ کیا ہمارے توبہ کر لینے سے، یا ہمارے اظہار پشیمانیوں سے، یا پھر تمام حقیقت بیان کر کے اپنی غلطی کو معافی مانگ لینے سے؟ ہمارے بابا نے کس قدر التجا کی کہ ہم حقیقت بیان کر دیں اور اپنے گناہ سے توبہ کر لیں، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہاں واقعی ہم نے کیا کیا. 40 سال ہونے کو آئے، بابا کو یوسف کے فراق میں انگاروں پر لوٹتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم اپنا منہ نہیں کھول رہے ہیں. ہم میں سے کوئی ایک بھی حقیقت بیان کر دیتا
तो उन्हें इस गम से तो निजात मिल जाती। दरूद बर जनाब युदार सिफ। तुम पर भी खुदाबंद का दरूद हो। तकलीफ तो महसूस नहीं हो रही? नहीं अली जनाब, नबी खुदा के घर की निगरानी करना तो बड़ी सआदत की बात है। सिपासगुजार हूं, खुदाबंद आपको सलामत रखे। दुरूद बर नबी खुदा। इंतजार फरमाया जा रहा है। दुरूद हो मेरी अच्छी और मेहरबान आसनात पर। और बानुए ज़ुलेखा की क्या खबर है? उसी तरह इबादत में मसरूफ हैं। बहुत कम बोलती हैं, कम सोती हैं, खाने से भी कोई खास रग़बत नहीं रखती। दुरूद बर नबी खुदा। आप पर भी खुदाबंद का दुरूद हो। बानु ज़ुलेखा के लिए है? जी आली जनाब, शायद वो चंद लुक़मे तनावल कर लें। बैठिए। बानो, मुझे हैरत है कि आप उनकी आमद पर शुरू ही में मुतवज्जा क्यों नहीं हुई। मुझे बिल्कुल भी उनकी आमद का पता नहीं चला। लेकिन बानो, पहले तो आप दूर ही से उनकी बू महसूस कर लिया करती थी। आज वो आपके पास आए थे, लेकिन आपको उनकी आमद का एहसास ही नहीं हुआ। उस वक्त मेरा माबूद तो माशूक यूसुफ था, लेकिन अब मुझे कहीं बेहतर माबूद परस्तिश के लिए मिल गया है। आप दोनों ने एक दूसरे से बात क्यों नहीं की? की थी, तुम्हें सुनाई नहीं थी। मामला क्या था? मैं कुछ समझ नहीं पाई। कुछ नहीं, फिलहाल उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया जाए। उन्हें इस वक्त तन्हाई की जरूरत है। खादमाओं को भी बाहर बुलवा लें। उनकी मौजूदगी ज़ुलेखा की खलवत